अल्हम्दुलिल्लाह वहदा वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदा वअऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम शहरु रमज़ान अल्लज़ी उन्ज़िला फ़ीहिल क़ुरआन हुदल लिन्नास व बय्यिनातिम मिनल हुदा वल फ़ुरक़ान। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। मेरे अज़ीज़ सामिआत, दर्स कुरान मजीद में आप सभी का तहे दिल से खैर मक़दम है। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे आप सभी लोग? अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह ताला करे कि आप अच्छी रहें, खुशहाल रहें। अल्लाह ताला आपको कोरोना वायरस से बचाए, आपके बच्चों की हिफाजत करे अल्लाह ताला, और इस पैंडेमिक को जल्द ही दुनिया से ख़त्म कर दे और अपनी रहमत का साया कर ले हम सब पर। आमीन। अल्लाह ताला आपके ईमान की हिफाजत करे और इस पुरफितन दौर में आपके ईमान की सलामती के साथ आपको ज़िंदा रखे और उस पर हिफाजत करे। आमीन। सबसे पहले हम अपने YouTube और Facebook व्यूवर्स से माजरत करना चाहेंगे कि आज किसी वजह से वीडियो रिकॉर्डिंग नहीं हो पा रही है, तो आज ऑडियो से काम चलाना पड़ेगा YouTube और Facebook व्यूवर्स को। लास्ट टाइम हम लोगों ने दर्स कुरान कहाँ तक किया था और कौन सी सूरा चल रही है? सबसे पहले बताइए। सूरह तौहा। सूरह तौहा की किस आयत तक लास्ट टाइम हम लोग मुकम्मल कर चुके थे? 89। बिल्कुल सही। तो आज हम लोग कहाँ से कंटिन्यू करेंगे? बाकायदा तौर से 90 ऑनवर्ड्स। इससे पहले कि 90 ऑनवर्ड्स हम तफसील में जाए, आप सभी को पता है इससे पहले क्या होता है? क्विक रिवीजन होता है। तो उसके पहले के जो हफ्ते में हम लोगों ने जितनी आयात की थी सूरह तौहा की, उसका एक बहुत क्विक रिवीजन लेंगे। और लास्ट टाइम हम लोगों ने आयत नंबर 79 तक उससे पहले किया था और 80 ऑनवर्ड्स लास्ट वीक किया था। तो 80 to 89 आयात का रिवीजन सूरह तौहा का आपके सामने है। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाह ताला ने आयत नंबर 80 में अल्लाह ताला ने आयत नंबर 80 में बनी इस्राइल को अपना एहसान याद दिलाया कि हमने तुमको नजात दी तुम्हारे दुश्मन से और फिर तुमको मन और सलवा खाने के लिए दिया। वो सब तफसील से आपको बता चुके थे और आपको ये भी पता है कि मन और सलवा कैसे हुआ करता था। और जब से ये बनी इस्राइल 40 इयर्स उन पर मन और सलवा नाजिल हुआ था, और जब बनी इस्राइल वहाँ से पार हो गए थे, यानी 40 साल के बाद वो सराय सीना से पार होके चले गए थे, तो उसके बाद कभी भी वहाँ पर मन नहीं पाया गया और ना ही सलवा की कसरत, यानी जो कोयल परिंदा होता है सलवा बटेर, वो भी नहीं उसकी कसरत पाई, यानी ये बिल्कुल बिल्कुल मौजूदा था। आयत नंबर 80 में अल्लाह ताला ने कहा कि खाओ पियो पाकीज़ा चीज़ें और हद से ना बढ़ो, और जो भी हद से बढ़ेगा वो अल्लाह की गज़ब को दावत देगा। हद से बढ़ना, हद से तजावुज़ करना, हमने आपको किन किन मानों में बताया था, याद आया? एक साथ के रखना कि कल परसों का भी हो जाए, और दूसरा नाशुक्री करना कि एक ही तरह का खाना। ठीक है, ये सब याद आ गया। आयत नंबर 82 में फरमाया कि अल्लाह ताला ने कि और मैं तो हूँ ही बहुत माफ़ करने वाला, और जिसने तौबा की और ईमान लाया और नेक अमाल किए और सीधी राह पर चलता रहा, तो उसके लिए तो फिर खुशखबरी ही खुशखबरी है। आयत नंबर 83 में अल्लाह ताला ने मूसा अलैहिस्सलाम से क्वेश्चन कर डाला कि ऐ मूसा, तुम जल्दी कैसे आ गए? तुमको किस चीज़ में जल्दी आने पर आमादा कर दिया? तो आयत नंबर 84 में मूसा अलैहिस्सलाम ने क्या जवाब दिया था?
کہ ارے میری قوم, مطلب جب اللہ تعالیٰ نے پوچھا کہ اپنی قوم کو چھوڑ کے جلدی سے کس چیز نے آمادہ کر دیا تم کو آنے میں, تو موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ میری قوم تو میرے پیچھے ہی ہے. قَالَهُمُ اللَّهِ عَلَىٰ أَثَرِي, کہ وہ لوگ تو میرے پیچھے ہی ہیں. یہ بھی میننگ ہو سکتی ہے اس کی, اور یہ بھی کہ وہ میری تربیت پر تو ہے ہی, میرے اثر پر تو ہے ہی, میں انہیں اپنی تربیت پہ چھوڑ کر آیا ہوں. اور اے میرے پروردگار, میں نے اس لیے جلدی کی کہ تو راضی ہو جائے. یہاں تو سوچا تھا شاباشی ملے گی, وہاں ایکسپلینیشن کال پڑ گئی. آیت نمبر 85 میں ہے کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ہم نے تو تمہاری قوم کو تمہارے بعد فتنے میں ڈال دیا ہے اور اسے گمراہ کر دیا ہے سامری نے. بہت ڈیٹیل میں ہم نے آپ لوگوں کو بتایا تھا. آیت نمبر 86 میں ہے کہ جب ان کو پتہ چلا موسیٰ علیہ السلام کو کہ سامری نے ان کی قوم کو گمراہ کر دیا, تو بہت زیادہ غصے میں آ گئے اور بہت رنجیدہ ہوئے, اور قوم سے کہنے لگے کہ کیا تمہارے رب نے تم سے اچھا وعدہ نہیں کیا تھا, اور تفصیل سے ہم نے آپ کو بتایا تھا, اور کیا یہ مدت تم پر طویل ہو گئی, یا تم لوگوں نے چاہا کہ اللہ تعالیٰ کے غضب کو دعوت دے ڈالو. اس طرح کی چیزیں انہوں نے کہی. پھر اس کے بعد آیت نمبر 87 میں ہے کہ انہوں نے جواب دیا کہ ہم نے آپ کے وعدے کی خلاف ورزی اپنی مرضی سے اختیار نہیں کی, بلکہ ہم پر تو قوم کے زیورات کا بوجھ تھا تو ہم نے پھینک دیا, اور سامری نے بھی پھینکا. وہ سب بھی ہم نے آپ کو تفصیل سے بتایا تھا. جس نے نہیں دیکھا ہے وہ یوٹیوب پر جا کے ابھی بھی پھر سے دیکھ سکتا ہے. آیت نمبر 88 میں ہے کہ پھر اس نے ان کے لیے ایک بچڑا برآمد کر دیا, ایک در جس میں سے ڈکارنے کی آواز آتی تھی. یعنی وہ بچڑا بنا دیا سامری نے, لوگوں کو شرک کی طرف بلایا. اور آگے فرمایا اللہ تعالیٰ نے تو کہ سامری نے کیا کہا کہ یہی تمہارا معبود ہے, اور موسیٰ تو بھول گیا ہے. اور ہم نے آپ کو ایک ترجمہ اور بتایا تھا کہ وہ خود بھول گیا تھا. ایکچولی فناسی, وہ خود بھول گیا تھا کہ اس کا معبود تو اللہ تعالیٰ ہے, وہ کیا حرکت کر رہا ہے. آیت نمبر 89 میں ہے تو کیا وہ لوگ دیکھتے نہیں کہ وہ کوئی بات بھی لوٹاتا نہیں ان کی طرف, ریسپونڈ نہیں کرتا کسی بھی طرح, اور نہ ہی ان کے کسی نفع نقصان کا مالک ہے. یہ بٹوین دا لائن اللہ تعالیٰ کچھ باتیں کہتے رہتے ہیں, یعنی ایک سٹوری چلتی رہتی ہے, اور بٹوین دا لائنز اللہ تعالیٰ تزکیہ, تربیت اور تفہیم کی باتیں ڈال دیتے ہیں اپنی طرف سے. ٹھیک ہے, تو یہ اللہ تعالیٰ نے ان کو سوچنے کی دعوت دی کہ یہ بچڑا تو ان کو رسپونڈ بھی نہیں کرتا, نہ ہی ان کے نفع نقصان کا مالک ہے. تو یہ تھا لاسٹ ویک کا ریویژن, اور اب ہم لوگ آتے ہیں آیت نمبر 90 پر بہت جلدی سے اور تفصیل سے جانتے ہیں. آیت نمبر 90 ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَلَقَدْ قَالَ لَهُمْ هَارُونُ مِن قَبْلُ, اور ہارون انہیں پہلے ہی کہہ چکا تھا علیہ السلام, یا قوم انما فتنتم به, اے میری قوم کے لوگوں, تمہیں تو اس کے ذریعے سے فتنے میں ڈالا گیا ہے. وَإِنَّ رَبَّكُمُ الرَّحْمَنُ فَاتَّبِعُونِي وَأَطِيعُوا أَمْرِي, اور یقیناً تمہارا رب یہ نہیں بلکہ رحمان ہے, چنانچہ تم لوگ میری پیروی کرو اور میری بات مانو. جب سامری نے قوم کو بہکا دیا تھا, بچڑے کی عبادت کرنے کے لیے کہا تھا کہ یہی تمہارا معبود ہے, موسیٰ بھول گیا ہے یہ تمہارا معبود ہے ایکچولی. تو ہارون علیہ السلام نے بہت کوشش کی تھی انہیں سمجھانے کی, انہیں روکنے کی کہ نہیں, تمہارا معبود تو اللہ تعالیٰ ہے, تمہارا معبود تو رحمان ہے, یہ بچڑا نہیں ہے, اور تم لوگ میری بات مانو. ہارون علیہ السلام بھی تو نبی تھے نا, موسیٰ علیہ السلام رسول تھے, ہارون علیہ السلام بھی نبی تھے. اونچے منصب پر تو موسیٰ علیہ السلام تھے, لیکن ہارون علیہ السلام بھی ان کے انڈر میں نبی تھے. تو انہوں نے بہت کوشش کی تھی کہ وہ قوم کو سمجھائیں, لیکن ان کی قوم نہیں سمجھی تھی. ایک بائبل کی ایک ورس کا یہاں پر وہ کو مینشن کرنا چاہیں گے کہ بائبل میں کتنے نبیوں پر ایسی تہمتیں لگی ہیں کہ کچھ بات تو ہم آپ کے ہم نے مینشن بھی نہیں کر سکتے, یقین جانیے. یہ ہارون علیہ السلام کے متعلق وہاں پر کہا گیا ہے بک آف ایکسوڈس چیپٹر نمبر 32 ورس نمبر 2 میں کہ ہارون نے بچڑا بنایا, ہارون نے سب سے سونا چاندی منگایا, زیورات,
हारून ने जमा किया और हारून अलैहिस्सलाम ने बछड़ा बनाया और हारून अलैहिस्सलाम ने कहा ये तुम्हारा माबूद है और ये तुम्हें छुड़ा के लाया है फिरौन से वहाँ तो बचा के लाया है। अस्तगफिरुल्लाह। हारून अलैहिस्सलाम के नाम इतना बड़ा शिर्क चस्पा कर दिया गया है। बुक ऑफ एक्सोडस चैप्टर नंबर 32 वर्स नंबर 2 में अपनी आंखों से पढ़ लीजिएगा। ये ऐसे से मतलब नबियों की सीरतों को ऐसा सा मस्क किया है बनी तौरात की रिवायात ने कि मतलब ये बात छिड़क लगा दिया। और कैसी कैसी तौहीन आमेज़ बातें भी बाइबल में लिखी हुई हैं तौरात में, यानी ओल्ड टेस्टामेंट्स में भी न्यू टेस्टामेंट्स में भी ऐसी ऐसी बातें जो हम आपके सामने वाक़अतन जिक्र नहीं करना चाहते हैं कि उन्होंने दाऊद अलैहिस्सलाम के नाम क्या बहुतानबाजी की है और उनके साहबजादे सुलेमान अलैहिस्सलाम के नाम क्या। इतनी गंदी बात कही है कि हम आपको मेंशन नहीं करना चाहते हैं क्योंकि वो नबी की मतलब जुबान से अदा नहीं हो पाता, इतनी गंदी बात कही है बहुत। तो ये जो भी ऐसी चीज़ें मतलब पिछली रिवायात में चली आ रही थी, अल्लाह ताला कुरान में अपने नबियों की पूरी इमेज को क्लियर करते हैं। जो बड़ी बड़ी चीज़ें थी उसको साफ किया है कुरान ने। ऐसे छोटे मोटे भी बहुतान हैं, मतलब जो नबी के शायान शान नहीं है वो चीज़ें, लेकिन बहुत बड़ी बड़ी बातें भी हैं। तो बहुत कुछ कुरान ने साफ किया और अंबिया और रसूल का किरदार कैसा पाक और कैसा खूबसूरत हुआ करता था वो कुरान ने आके वाज़े किया। वरना तो बाइबल पढ़ के कोई ये सोच लेता कि इस्लाम के प्रोफेट्स ऐसे और वैसे भी थे, माज़अल्लाह सुम्मा माज़अल्लाह, जबकि सभी अंबिया और रसूल मासूम है। तो यहाँ पे देखिए कुरान ने कितना वाज़े कहा कि हारून अलैहिस्सलाम ने उन्हें समझाया था, उन्हें ये तक बता दिया था कि इस बछड़े की वजह से तुमको आजमाया जा रहा है, तुम फितने में पड़ गए हो, ये तुम्हारा माबूद नहीं है, तुम्हारा महबूद रहमान है और तुम मेरी बात मानो और मेरी इताअत करो। उन्होंने अपनी जान तोड़ कोशिश की थी समझाने में उन लोगों को, बनी इस्राइल को, जब मूसा अलैहिस्सलाम चले गए थे 40 डेज के लिए कोहे दूर पर। आयत नंबर 91 है मूसा, उन्होंने कहा हम तो उसी पर इत्तिकाफ करते रहेंगे यहाँ तक कि मूसा खुद हमारे पास वापस आ जाएं। यानी बनी इस्राइल जो है इतने अड़ियल किस्म के थे और अभी उनका जो नियर पास्ट था वो बहुत ही गफलत और गुमराही में चूंकि गुजर चुका था। क्यों कह रहे हैं ऐसा? जब वो मतलब गुलामी की हालत में थे तो जो भी कौम गुलाम होती है ना तो वो अखलाकी पस्ती से भी दो चार हो जाती है और एतकादी पस्ती भी उसके अंदर आ जाती है। तो बनी इस्राइल अरसे दराज से थे तो नबियों के मतलब टीचिंग्स उनके पास थी, इब्राहिम अलैहिस्सलाम से चली आ रही थी, लेकिन अभी नियर पास्ट में वो मतलब अखलाकी और एतकादी पस्ती में पड़े हुए थे। फिर मूसा अलैहिस्सलाम ने आके उनको प्रीच करना शुरू किया, उनको हक की तरफ बुलाया, तो एकदम से अंदर की हर चीज़ प्योरीफाई नहीं हो जाती। जहाँ थोड़ा सा मतलब माहौल बदलता है वहाँ लुढ़क जाती है कौम, अगर बहुत दिन तक दलदल में पड़ी रहती है और उसके बाद निकाली जाती है तो ठीक है। तो यही था कि वो अभी इतने ढुलमुल थे कि मतलब अभी मूसा अलैहिस्सलाम उनके साथी थे, वो वहां से निकाल के लाए। मतलब कितना बड़ा मौजज़ा अपनी उन दो आंखों से उन लोगों ने देखा कि फिरौन किस तरह गर्क हो गया और उसी जगह और उसी में से ये लोग खुशकी वाले रास्ते से पार हो गया। अभी इतना बड़ा मौजज़ा देख कर आए थे। और सूरह आराफ के आयत नंबर 138 में है कि जब वो क्रॉस करके उधर गए तो एक कौम जो बुत परस्ती कर रही थी उनको देख के कहा मूसा हमारे लिए भी ऐसे माबूद बना दो। अस्तगफिरुल्लाह। मतलब उनकी ज़हनी पस्ती का हाल देखिए कि अल्लाह के रसूल अभी इतने बड़े मौजज़े को जिनके विटनेस है ये वहाँ से निकाल के ला रहे हैं और एक अल्लाह की इबादत करने के लिए वो कहते हैं और उन्हीं से वो कह रहे हैं कि अरे ये लोग तो बड़ा अच्छा सा बुत परस्ती कर रहे थे, वहाँ की कोई लोकल कौम जहाँ से वो गुजर रहे थे, तो कह रहे हैं मूसा हमारे लिए वैसे ही माबूद बना दो जैसे इनका माबूद है। मूसा अलैहिस्सलाम को तब भी बहुत गुस्सा आया था। तो इस तरह के थे। तो जब मूसा अलैहिस्सलाम वहाँ से चले गए
तो सामरी को बहुत मौका मिल गया। और हारून अलैहिस्सलाम जो है मतलब नबी थे, रसूल नहीं थे। दूसरा, मूसा अलैहिस्सलाम जितने रोबदार थे, हारून अलैहिस्सलाम उतने ज्यादा रोबदार नहीं थे, हालांकि वो आउटस्टैंडिंग ओरेटर थे माशाअल्लाह, लेकिन मूसा अलैहिस्सलाम का रोब ज्यादा था। तो मूसा अलैहिस्सलाम जब चले गए तो हारून अलैहिस्सलाम की बात आपने नहीं मानी, कहा हम तो यहीं जमे बैठे रहेंगे उसी के पास। एतकाफ का माने जानते हैं ना आप, किसी जगह पे जमकर बैठना किसी इबादत की गरज से या उससे कुछ एतकादी वो मतलब अकीदा लेके बैठना। तो कल हम तो यहीं एतकाफ करेंगे और जब तक कि मूसा हमारे पास वापस ना आ जाए। कौम ने ये जवाब दिया हारून अलैहिस्सलाम को। आयत नंबर 92 में है, क़ाल या हारून मा मनअका इज़ रअयतहुम दल्लू। मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा, हे हारून, आपको किस चीज ने रोका था जब आपने उन्हें देखा कि वो गुमराह हो गए हैं। आयत नंबर 93, अल्लाह तत्तबिअन, कि आपने मेरी पैरवी ना की। अफ़असैता अमरी, या फिर आपने नाफरमानी की मेरे हुक्म की। जब मूसा अलैहिस्सलाम लौटे तो अंदाजा लगाइए कि उनके गुस्से का क्या आलम होगा कि इस कौम को हम अभी तौहीद पे छोड़ के गए थे, सिर्फ 40 डेज के लिए गए और वहां वापस आ रहे हैं तो ये शिर्क पे मुब्तला हो गए। उनमें उनकी अक्सरियत, सब लोग तो नहीं लेकिन बहुत ज्यादा से लोग, बहुत सारे, ठीक है, शिर्क में मुब्तला हो गए। तो मूसा अलैहिस्सलाम ने हारून अलैहिस्सलाम उसकी सबसे पहले बात पुरस की। उन्होंने कहा, हारून, आपको किस चीज ने रोक दिया था कि इनको गुमराह देख लिया आपने, इनको गुमराह होते हुए देखा और अल्लाह तत्तबिअन, और आपने मेरी पैरवी ना की। अब यहाँ पे क्या पॉइंट निकल कर आ रहा है कि मूसा अलैहिस्सलाम अपनी जगह जो खलीफा मुकर्रर करके गए थे, खलीफा मतलब रिप्रेजेंटेटिव, अपना जो रिप्रेजेंटेटिव मुकर्रर करके गए थे, देखा जाए तो सबसे पहले उसी से तो पूछा जाएगा कि आपका क्या रोल था, आपने क्यों अपना काम नहीं किया, आपने मेरी पैरवी क्यों नहीं की। मेरी पैरवी से मुराद जो काम मेरा यहाँ पे था वही आपका यहाँ पे था, तो आपको मुझे रिप्रेजेंट करना चाहिए था और इनको गुमराही और शिर्क से रोकना चाहिए था। किस चीज ने आपको रोक दिया ए हारून कि आपने मेरी पैरवी नहीं की और मेरी तरफ नहीं बुलाया इन लोगों को। फसैता अमरी, क्या आपने मेरे हुक्म की नाफरमानी की। हारून अलैहिस्सलाम, अभी हमने आपको बताया ना, हारून अलैहिस्सलाम ने रोका था, हाँ, रोका था उनको, और लेकिन वो कौम ने नहीं माना था। एक रीजन वहां पे भी दिया गया है सूरह आराफ, सूरह नंबर 7 आयत नंबर 150 में, कि मूसा अलैहिस्सलाम जब लौटे तौरात की तख्तियां हाथ में लेकर, और उनको जब ये मालूम चला था कि ये यहाँ पे शिर्क हो गया, तो तौरात की तख्तियां एक तरफ किनारे डाल दी और हारून अलैहिस्सलाम से बात-पूछ करने लगे। तो हारून अलैहिस्सलाम ने वहाँ पर, वो जवाब दर्ज है, वहाँ पर उस वक्त उन्होंने ये कहा था कि ए मूसा, ये लोग ने मुझे कमजोर समझा और मुझे दबा लिया और करीब था कि मुझे मार डालते। वहां पे ये जवाब दर्ज है और आप क्या नंबर 150 में। लेकिन हारून अलैहिस्सलाम ने अपनी जान बचाने के डर से उन्हें नहीं छोड़ दिया था। अभी यहाँ पे एक जवाब आएगा तो बात कंप्लीट होगी अगली आयत में कि रीजन क्या था। हारून अलैहिस्सलाम ने अपनी जान बचाने के लिए नहीं छोड़ दिया था। मूसा अलैहिस्सलाम छोटे थे उम्र में और हारून अलैहिस्सलाम उम्र में बड़े थे, लेकिन मनसब में मूसा अलैहिस्सलाम बड़े थे और हारून अलैहिस्सलाम छोटे थे। मनसब में, पोजीशन में, स्टेटस में और वो रिस्पॉन्सिबिलिटी में, क्योंकि मूसा अलैहिस्सलाम रसूल थे और हारून अलैहिस्सलाम नबी थे। तो जिस तरह क्वेश्चन कर रहे थे कि ऐसे बड़ों से थोड़ी ना किया जाता है, वो छोटे हैं तब भी ऐसे क्वेश्चन वो कर सकते हैं, क्योंकि इस्लाम में उम्र नहीं देखी जाएगी, मनसब देखा जाएगा, पोजीशन देखी जाएगी कि किसकी ओहदा बड़ा है और किसका ओहदा छोटा है। तो जिस तरह से पूछ रहे हो, बड़े ओहदे वाला ही पूछ सकता है, हालांकि वो उम्र में छोटे थे लेकिन बड़े ओहदे की तरह वो आराम से, मतलब ऑर्डरली उनसे कह रहे थे कि आपने मेरी नाफरमानी कर दी क्या, आपने क्यों नहीं रोका। तो इस अंदाज में इसका एक और सबूत आपको वहां से आराम से मिल जाएगा। सूरह मरियम, सूरह नंबर 19 आयत नंबर 43 में इब्राहिम अलैहिस्सलाम बड़े थे कि उनके वालिद बड़े थे।
अब आप लोग सोचेंगे कैसा सिली क्वेश्चन है। ऑफ कोर्स वालिद ही बड़ा होता है ना। वालिद बड़े थे, इब्राहिम अलैहिस्सलाम छोटे थे, लेकिन इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने क्या कहा, सूरह मरियम की आयत नंबर 43 में अपने वालिद से कहा, या बते इन्नी कद जाअनी मिनल इल्म मा लम यातिक, ए मेरे अब्बा मेरे पास वो इल्म आया जो आपके पास नहीं आया। फत्तबिअनी अहदिक सिरातन सविय्या, तो आप मेरी पैरवी करिए, मैं आपको सीधा रास्ता दिखाऊंगा। सुभान अल्लाह, उल्टी गंगा बह रही है। वालिद से बेटा कह रहा है आप मेरी पैरवी करिए, मैं रास्ता दिखाऊंगा। एक टाइम था कि हाथ पकड़ के वालिद ने चलाया था, वालिद रास्ता दिखाता था, लेकिन इस्लाम में ओहदा बड़ा होता है, उम्र बड़ी होना सही होने का सबूत नहीं होता। इब्राहिम अलैहिस्सलाम हक पे थे, उनके वालिद हक पर नहीं थे, ठीक है। और इधर मूसा अलैहिस्सलाम, हारून अलैहिस्सलाम दोनों नबी है, लेकिन ओहदा मूसा अलैहिस्सलाम का बड़ा है, इसलिए वो हारून अलैहिस्सलाम से बात पुरस कर सकते हैं, डांट सकते हैं, ठीक है। तो आप लोग जितनी मम्मीज यहाँ बैठे हैं ना, अगर बच्चे भी कोई अच्छी बात लेके आया करें तो ईगो में ना आया करें प्लीज। सोचे कि बच्चा है मेरा, लेकिन बात सही कह रहा है, बात सही कह रहा है तो मुझे मानना चाहिए, ईगो में नहीं आना चाहिए कि जुमा 4 दिन हुए तुम सीखने लगे हो तो मुझे अभी सिखाने लगे हो, ये जवाब नहीं होना चाहिए ना, ठीक है। जो हक बात कहेगा वो मतलब ऊपर है, और जो गलत बात कहे वो चाहे उम्र में बड़ा हो अपनी गलती को मान ले। तो फिर इस तरह से मूसा अलैहिस्सलाम ने अच्छे खासे गुस्से और डिसअपॉइंटमेंट की कंडीशन में हारून अलैहिस्सलाम से ऐसे खड़ा सवाल कर डाला। देन ही रिप्लाइड इन आयत नंबर 94, क़ाला या इब्न उम्म ला तअख़ुज़ बिलिह्यती वला बिरअसी, हारून अलैहिस्सलाम ने कहा, ए मेरी माँ के बेटे, आप मेरी दाढ़ी और मेरे सर के बाल को मत खींचे। इन्नी खशीतु अन तक़ूल फ़र्रक़्त बैन बनी इस्राईल, मुझे तो ये अंदेशा था कि आप कहीं ये ना कहें कि तुमने बनी इसराइल में तफरीक पैदा कर दी। वलम तरक़ुब क़ौली, और मेरी बात याद न रखी। ये था वो रीज़न कि हारून अलैहिस्सलाम ने उन्हें फिर छोड़ दिया था अपनी जान बचाने के लिए। नहीं, क्या बोले हारून अलैहिस्सलाम कि ए मेरी माँ के बेटे, अगर वो चाहते तो या अखी भी कह सकते थे, ए मेरे भाई, हाँ, लेकिन उन्होंने ना यहाँ पे दर्ज है कि या अखी कहा था, ए मेरे भाई, और ना ही सूरह आराफ में दर्ज है कि उन्होंने या अखी कहा था। वहाँ पे क़ाल इब्न उम्म कहा था उन्होंने, और यहाँ पे वो दूसरा वर्ड है लेकिन मीनिंग वही है, या इब्न उम्म, ए मेरी माँ के बच्चे, ए मेरी माँ के बेटे। देखिए या अखी कहते हैं अगर ए मेरे भाई, तो उसमें थोड़ा सा कम अपनाइयत और थोड़ा सा कम प्यार है, लेकिन अगर ए मेरी माँ के बेटे कहा जाए तो उसमें ज्यादा अपनाइयत और ज्यादा प्यार है, इसलिए क्योंकि एक ही माँ से जो जना हो तो आपस में कितना करीब होगा। तो उन्होंने एक बहुत बिलोवेड मतलब नाम से उन्हें बुलाया था, ए मेरी माँ के बेटे। क्या कहा आगे कि आप मेरी दाढ़ी और मेरे सर के बाल ना खींचे। दाढ़ी लफ्ज पूरे कुरान में सिर्फ यहीं पर आया है, ठीक है। दाढ़ी रखना मर्दों को, आप लोग को नहीं, सुन्नत है, बट कुरान में दाढ़ी वर्ड सिर्फ यहीं पर आ रहा है, ठीक है, और कहीं पूरे कुरान में नहीं है। तो क्या उन्होंने कहा मेरे सर और दाढ़ी के बाल मत पकड़। जरूरी नहीं है कि मूसा अलैहिस्सलाम ने हारून अलैहिस्सलाम के दाढ़ी और सर के बाल खींचना शुरू कर दिया हो। बात ये है कि ये कुछ मुहावरे में भी बात की जाती है, यानी मेरी बात पुरस ना करे मेरे माँ के जने, ए मेरे भाई मेरी बात पुरस ना कर सख्ती से, मतलब ये मुहावरा भी हो सकता है, जरूर नहीं माँ एकदम शुरू हो गए होंगे, ऐसे थोड़ी इमेजिन करिए आप लोग प्लीज। तो कुछ बातें मुहावरे में भी कही जाती है ना, तो उन्होंने कहा कि नहीं आप मेरी बात पुरस ऐसे ना करें, और रीजन क्या दिया, मुझे डर था कि कहीं ये फिरके में ना बांटे जाएं। फर्रक़्ता बैन बनी इसराइल, कहीं आप आने के बाद ये ना कहें कि तुमने इनको फिरकों में बांट दिया है। देखिए आप पूरी सिचुएशन को समझिए कि कैसे क्या होता है। जब इंसान फिरके में बढ़ता है तो ये हालात उससे भी ज्यादा संगीन हो सकते हैं कई बार कि शिर्क में पड़ जाए।
शिर्क में इंसान पढ़ता है, फिर उसको दावत दी जाती है, उसकी इस्लाह की जाती है, तो वो मान भी लेता है और फिर वो उस ग्रुप में आके फिर से यूनाइटेड रहता है। लेकिन अगर फिरका बन जाता है तो आपको पता है क्या होता है, नफरतें हो जाती हैं और यूनाइट होने का चांस ऑलमोस्ट खत्म हो जाता है, इसलिए कि इंसान सुनना ही नहीं चाहता। जब फिरके बनते हैं तो क्या होता है, तुम गलत मैं सही, हाँ तुम जहन्नमी मैं जन्नती, तुम दलालत पर मैं हिदायत पर, और इनकी बात मत सुनो नहीं तो गुमराह हो जाओगे। हाँ तो अब क्या है, इंसान सुनेगा भी नहीं। जब सुनेगा ही नहीं तो हक पे कैसे आएगा, सुनेगा नहीं तो इत्तेहाद कायम कैसे होगा। तो तफरीक हो जाना, फिरका बन जाना कई बार शिर्क से ज्यादा संगीन नताइज लेकर आता है। अब फिरका बनने, तफरीक और उसमें इख्तिलाफ में कंफ्यूज मत होइएगा। इट्स एब्सोल्युटली ओके टू हैव डिफरेंस ऑफ ओपिनियन। मेरी ये राय किसी ऐसे मजमून पर जो कुरान और सही अहादीस से बहुत वाज़ेह नहीं है, इज्तिहाद किया गया है उसमें, तो किसी ने अपनी ये राय दी, एक दूसरे ने दूसरी राय दी। इट्स एब्सोल्युटली ऑल राइट, इसमें कोई मसला नहीं है कि इख्तिलाफ राय हो, इख्तिलाफ होना गलत नहीं है। इख्तिलाफ दौर नबवी में भी सहाबा में हो जाता था और सहाबा के दौर में भी होता था, बाद के स्कॉलर्स में भी होता था, आज तक भी होता है। लेकिन पहले इख्तिलाफ से नहीं डरा जाता था, आजकल इख्तिलाफ से लोग डरते हैं क्योंकि इख्तिलाफ को बुनियाद बना लेते हैं तफरीक की। गलत क्या है, इख्तिलाफात की बुनियाद पर कहना तुम अलग मैं अलग, हम तुम्हारी नहीं सुनेंगे किसी भी कीमत पे, और तुम गुमराह हो, तुम जहन्नमी हो। आजकल के मुसलमान को आप जानती हैं कि जन्नत जहन्नम का टिकट अपने पॉकेट में लेके घूमते हैं, इमीडिएटली दे देते हैं, कौन जन्नती कौन जहन्नमी सब उन्हें पता रहता है। हाँ भला तो क्या होता है कि इख्तिलाफ होने में मसला नहीं है, लेकिन अगर फिरका बंदी हो गई, तफरीक हो गई, तो फिर यूनाइट होने के चांसेस बहुत ही कम हो जाते हैं। तो बहुत बड़ा डर था वहां पर फिरके बनने का। और सूरह रूम सूरह नंबर 30 आयत नंबर 31 32 में इस चीज को भी, फिरके बनाने को और बनाने वालों को भी मुशरिकीन का वस्फ कहा गया है। यूं समझ लीजिए कि फिरके बनाना भी शिर्क है। पढ़िए सूरह रूम आयत नंबर 31 32, उसमें अल्लाह ताला कहते हैं कि और मुशरिकीन में से ना हो जाना जिन्होंने अपने जो सब लोग अपने दीन को टुकड़े टुकड़े कर लिया और गिरोह दर गिरोह हो गए, और हर गिरोह जो उसके पास है उसमें मगन है। कहां से बिगिन हुआ, मुशरिकीन में से ना हो जाना। उसके बाद वाली आयत में कहा जा रहा है कि जिन्होंने अपने दीन को टुकड़े टुकड़े कर लिया। तो ये तफरीक फैलाना दीन में, ये भी शिर्क है। और हमने आपको जहां से बिगिन किया कि कई बार इसके नताइज, तफरीक के नताइज शिर्क के नताइज से भी ज्यादा संगीन आते हैं। बताए ना रीजन कैसे, जब अलग हो जाते तो सुनना ही नहीं चाहते। शिर्क करता है इंसान तो उसे तौहीद की दावत दी जाती है, सुन लेता है, फिर उसी ग्रुप में आ जाता है। लेकिन तफरीक हो जाती है तो एक दूसरे को सुनना ही नहीं चाहते, नफरतें हो जाती है। तो मुनाफरत की वजह से उसके नताइज और ज्यादा संगीन हो सकते हैं। लिहाजा हारून अलैहिस्सलाम ने उन्हें दावत दी, उन्हें उनकी इस्लाह करने की कोशिश की। सामरी ने जो जादू चलाया था उनके सर पे, बहुत कोशिश की, लेकिन वो लोग हारून अलैहिस्सलाम को जान से मारने वाले थे और वहां पर एक बहुत बड़ा फितना खड़ा हो जाता, तफरीक हो जाती दीन इस्लाम में, और अलग अलग फिरके बन जाते, कुछ लोग सपोर्ट में होते, कुछ लोग अगेंस्ट हो जाते। तो फिर मूसा अलैहिस्सलाम आते तो भी जो लोग हारून अलैहिस्सलाम के सपोर्ट में थे, मुमकिन है कि खाली उतने लोग उनकी बात सुनते। यानी बहुत बड़ी तफरीक हो जाने का डर था। लिहाजा हारून अलैहिस्सलाम हिकमतन फिर खामोश हो गए। ठीक है, और जब हारून अलैहिस्सलाम ने
ये जवाब दिया तो देखिए मूसा अलैहिस्सलाम खामोश हो गए और आगे कोई और क्वेश्चन मूसा अलैहिस्सलाम का हारून अलैहिस्सलाम के लिए नहीं है, अब वो सामरी की तरफ पलट रहे। इससे क्या पता चलता है? इससे ये पता चलता है कि जब नबी किसी सिचुएशन में खामोश हो जाए तो वो बात भी हक होती है, हाँ कि नहीं? हदीस का एक टाइप है कि कौन सी हदीस? तकरीरी अहादीस। तकरीरी अहादीस रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जहाँ पर मौजूद है, कोई चीज हो रही है, आपने मना नहीं किया तो वो चीज भी अलाउड है। ये बात आप लोग को मालूम है, इसको तकरीरी हदीस कहते हैं। यानी नबी जो कुछ कहे या करके दिखाए सिर्फ उतना ही हक नहीं होता, उसकी प्रेजेंस में हुआ अमल भी हक होता है। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए एक रसूल स्टैम्प कर रहा है, एक नबी कह रहा है कि मुझे तफरीक का डर था, फिरके बनने का डर था, इस वजह से मैंने शिर्क से रोकने से बाज आ गया। हाँ, एक नबी का कॉल है, दूसरे नबी का स्टैम्प है, बल्कि रसूल का स्टैम्प है। मूसा अलैहिस्सलाम खामोश हो गए, यानी उन्होंने इस आर्ग्यूमेंट को एक्सेप्ट कर लिया। तो इससे क्या पता चला? फिरके बनाना भी शिर्क ही है। और हमने आपको सूरह रूम से कोट भी किया कि ये तो मुशरिकीन का काम है डिवाइड हो जाना। हाँ, तो यहाँ मूसा अलैहिस्सलाम फिर चुप हो जाते, हारून अलैहिस्सलाम से फर्दर कोई क्वेश्चन नहीं करते। अगर हारून अलैहिस्सलाम का खुदा न खास्ता मान लीजिए जस्ट फॉर सेक ऑफ आर्ग्यूमेंट कि उनका ये आर्ग्यूमेंट गलत होता तो फिर मूसा अलैहिस्सलाम का फर्दर कोई क्वेश्चन यहाँ पे रिकॉर्डेड होता ना, लेकिन उन्होंने समझ लिया बात जो हारून कह रहे हैं वो दलील दुरुस्त है। तो फिरके बनाना इतना संगीन जुर्म है कि एक नबी ने कहा कि मतलब शिर्क से रोकने पर इसलिए खामोश हो गए क्योंकि फिरके बनने का डर था। दूसरे नबी ने खामोश रहकर ये उसको स्टैम्प कर दिया कि यू आर सेइंग राइट। ठीक है, अब देखिए कि मूसा अलैहिस्सलाम कहाँ पलटते हैं। आयत नंबर 95, मेरी क्यों? मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा, ए सामरी तुम्हारा क्या मामला है? देखा, अब सामरी की तरफ पलट गए। पिछले हफ्ते हमने आपको बताया था सामरी जो नाम है वो या तो किसी फोर फादर के नाम पर है या तो किसी ट्राइब के नाम पर है, कोई कबीले से बिलोंग करता होगा, या तो किसी जगह जहाँ से जिस प्लेस से वो बिलोंग करता होगा उसकी तरफ मंसूब किया जा रहा है, ये बताया था ना। एक और मीनिंग भी सामरी की होती है, वो है किस्सा गोई करने वाला। ये अरबी जुबान की मीनिंग है ये, वरना ये मतलब सिफाती नाम हो गया। और एक ये मीनिंग क्या होता है, लिटरल मीनिंग। तो सामरी माना होता है जो दास्तानें कहता है, जो कहानियां सुनाता है, जो किस्सा गोई करता है। तो सामरी जो था वो बहुत बड़ा स्पीकर था, बहुत बड़ा ऑरेटर था, और वो बहुत वैसे करके किस्से सुनाता था जो लोगों का एंटरटेनमेंट का बाइस होता था। आपको पता है आज के टाइम में एंटरटेनमेंट के मुख्तलिफ ज़राए हैं, टेलीविज़न पर मूवीज़ देखना, म्यूज़िक चैनल्स देखना, और आपके मोबाइल में, इंटरनेट पर, सोशल मीडिया पर ना जाने क्या कुछ है एंटरटेनमेंट के ज़राए ना, बहुत कुछ है, बहुत कुछ। पहले क्या होते थे, लिमिटेड होते थे, और उनमें से सबसे ज़्यादा इंगेज करने वाला एंटरटेनमेंट का जरिया होता था दास्तानें सुनाना। हाँ, रातों अल्फ लैल की जो कहानी कहते हैं ना, 1000 रातों की जो है वो दास्तान होती थी। तो जब उनका एंटरटेनमेंट कैसे होता था, दिन भर काम में बिजी है और रात में बैठ गए चौपाल लगा के, और एक सुनाने वाला जिसका अंदाज बड़ा मुअस्सर है वो दास्तानें सुना रहा है, एकदम इतना ज्यादा उनको अपने आप में डुबा लेता था कि वो सब के सब एब्जॉर्ब होके सुनते रहते थे। तो सामरी भी यही करता था, दास्तानें सुनाता था। तो ये मतलब जब ये हमारे पास ये डिजिटल एज नहीं थी जब, तो दास्तानें सुनाना, किस्सा सुनाना और सुनना एक बहुत सबसे ज्यादा इंगेज करने वाला मतलब एंटरटेनमेंट का जरिया होता था। सामरी के और सामरी जैसे दास्तान सुना होता था तो इतना ज्यादा एब्जॉर्ब हो जाते थे और ट्रांस में चले जाते थे गोया। ट्रांस स्टेट किसको कहते हैं?
ट्रांस स्टेट उस स्टेट को कहते हैं साइकोलॉजी में जबकि कोई इंसान कोई चीज जिसमें एकदम वो हम एनग्रॉस्ड कर रहा है, सुन रहा है, देख रहा है, व्हाटएवर जी, किसी चीज में बिल्कुल एब्जॉर्ब्ड है, फिर उसके बाद सराउंडिंग से दिखने वाली चीज ना उसे दिखाई दे, सुनने वाली चीज ना उसे सुनाई दे, सिवाय उसके जिस चीज में वो डूबा हुआ है बस वही सुनाई देता है, वही दिखाई देता है और बाकी चीज नहीं दिखाई देती। ये हैरानी वाली बात नहीं है, हमारे और आपके सब के साथ ऐसा होता है कि हम ट्रांस स्टेट में जाते हैं। ट्रांस का मतलब TRANS ट्रांस नहीं, TRANCE ट्रांस की बात कर रहे हैं। देखिए कभी कभी हमको होता है, हालत आए अभी बताएंगी, कभी हम बैठ के काम कर रहे हैं ऑफिस में, हम बैठकर कुछ काम कर रहे हैं बिजी होके, प्यास महसूस हुई, बेल रिंग किया, खाला आई, खाला पानी दे दीजिए, उन्होंने कहा अच्छा, और फिर हम बिजी हो गए, इतना बिजी हो गए, इतना डूब गए अपने काम में कि खाला आई, पानी रखा और उन्होंने कहा मैम पानी रख दिया है, हमने कहा अच्छा, और वो चली गई और हम अपने काम में लगे हैं। थोड़ी देर के बाद फिर प्यास लगी, फिर बेल रिंग किया, खाला पानी कहाँ था आपसे, मैम रखा तो है, अच्छा रख दिया क्या, अरे बताया होता, मैम बताया भी तो था, आपने तो कहा भी था अच्छा। हुआ मैम ट्रांस में जाना। और खाली अच्छे काम में ट्रांस में नहीं जाते लोग, बुरे काम में भी जाते हैं। अभी ध्यान दीजिए, आप में से कोई भी शायद ऐसा ना हो जिनके बच्चे वो जब वो गेम खेल रहे हैं या जब वो कार्टून्स देख रहे हैं तो ट्रांस में ना चले जाते हो, या आपके में से कईयों के हस्बैंड जब क्रिकेट देख रहे हो तो ट्रांस में ना जाते हो। हाँ, मतलब ऐसा बिल्कुल होता है ना कि आप अपने बच्चे से कुछ कहती हो, कहते हैं ठीक है मामा, और उसके बाद थोड़ी देर के बाद तुमसे ये कहा था, आपने कहा था, मैंने तो नहीं सुना, अरे तुमने तो जवाब भी दिया था, नहीं मम्मा आपने मुझसे नहीं कहा। ऐसा होता है ना, सबके साथ ऐसा होता है। होता किस चीज में है, जिस चीज में बहुत ज्यादा एनग्रॉस्ड हो जाते हैं तो वो ट्रांस स्टेट में चले जाते हैं और दिखती हैं चीजें लेकिन कुछ नहीं दिखाई देता, सुनाई देती है लेकिन कुछ सुनाई नहीं देगा, होश में ही नहीं रहते। और जो ट्रांस स्टेट में जिस चीज को देखना और सुनना चाहते हैं वो बहुत हाई लेवल पर सुनाई देता है और दिखाई देता है। ठीक है, मान लो कोई म्यूजिक सुन रहा है, सुनाई दे रहा है, उधर से मम्मा की भी आवाज आई, वो भी सुनाई दे, दोनों चीज सुनाई दे, लेकिन म्यूजिक में वो डूबा हुआ है तो माँ की आवाज पे जो रिस्पॉन्स दिया उसे कुछ भी याद नहीं रहेगा। ठीक, तो ट्रांस में जाने के बाद, अच्छा ये बताइए सहाबा किस चीज में, किस काम में ट्रांस में जाते थे? और एग्जैक्टली सहाबा सलाह में ट्रांस में जाते थे। आपको पता है कि जब सहाबा को कोई तकलीफ ऐसी होती थी जिसे वो बर्दाश्त नहीं कर पाएंगे तो सलाह में खड़े हो जाते थे और फिर तीर निकाल लिया गया, पता ही नहीं चला। सहाबा ट्रांस में जाते थे सलाह में, और उम्मते मुस्लिमान ट्रांस में जाती है म्यूजिक में, क्रिकेट में, गेम्स में, कार्टून्स में, किस्सा कहानी गोइयों में। कितने अफसोस की बात है, जब आप सलाह शुरू करते हैं तो कुछ अज़कार है, उनमें से एक जिक्र यह भी है ना, वज्जहतु वजहिया लिल्लज़ी फ़तरस समावाति वल अर्द हनीफा वमा अना मिनल मुशरिकीन। जैसे ही आप तकबीर तहरीम में कहते हैं अल्लाहु अकबर, तो फिर आप क्या कहते हैं, मैंने अपना रुख सीधा कर लिया किसकी तरफ, फातिर समावात वल अर्द, जिसने आसमान और जमीन को पैदा किया, यकसू होकर, हनीफ होकर, और मैं मुशरिकों में से नहीं हूँ। नमाज के अंदर कौन सा शिर्क होता है भाई, मतलब बहनों, नमाज के अंदर कौन सा शिर्क होता है? हम तो चले गए थे नमाज में, वो कह रहे हैं वमा अना मिनल मुशरिकीन, और मैं शिर्क करने वालों। अरे हम कयाम में है, अरे हम रुकू कर रहे हैं, अल्लाह के आगे सजदा कर रहे हैं, तौहीद के अजीम शान जो है, मिसाल जो है वो तो नमाज है। हाँ, फिर उसमें कौन सा शिर्क होगा, बताएं कौन सा शिर्क होगा? कह रहे अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, दिमाग लगाए कबाब कहीं जल न जाए। हाँ, कह रहे अर्रहमान रहीम, और दिमाग क्रिकेट के स्कोर बोर्ड पर है। ये है नमाज का शिर्क। उस वक्त अल्लाह का हक था कि हम उस पर फोकस्ड होते, हम अल्लाह के साथ ट्रांस में चले जाते
اور ہمارا خیال کہیں پہ بھی نہ ہوتا, پورا ہم اللہ تعالیٰ کی طرف فوکسڈ ہوتے, تو شرک نہیں ہوتا. یہ ہے نماز کا شرک. اس لیے صحابہ ٹرانس میں جاتے تھے کب؟ نماز کے اندر. بہرحال ہم آپ کو یہ بتا رہے تھے کہ سامری اتنا زیادہ آؤٹ اسٹینڈنگ اسپیکر تھا, قصہ گوئی کرنے والا تھا, ٹھیک ہے. تو جب موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ تیرا کیا معاملہ ہے سامری, تو اس نے کیا جواب دیا سنیے. آیت نمبر 96, قَالَ بَصُرْتُ بِمَا لَمْ يَبْصُرُوا بِهِ. اس نے کہا میں نے ایک چیز ایسی دیکھی جو انہوں نے نہیں دیکھی. فَقَبَضْتُ قَبْضَةً مِّنْ أَثَرِ الرَّسُولِ فَنَبَذْتُهَا. تو میں نے لی ایک مٹھی رسول کے نقش پا سے, تو وہ میں نے پھینک دی. وَكَذَلِكَ سَوَّلَتْ لِي نَفْسِي. اور اسی طرح میرے نفس نے یہ راستہ بتایا مجھے. اب یہ جو آیت ہے یہ اس کے مختلف انٹرپریٹیشنز ہیں. ہم آپ کو 3 انٹرپریٹیشنز بتائیں گے, ٹھیک ہے. سب سے پہلا جو لیسٹ ریلائبل انٹرپریٹیشن ہے وہ یہ ہے کہ سامری نے کہا کہ میں نے دیکھی تھی ایک چیز ایسی جو انہوں نے نہیں دیکھی. اور کیا دیکھنا کہا جاتا ہے؟ جو کچھ آپ کی نالج میں پہلے سے ہوگا. کیا بولتے ہیں؟ ہم نے دیکھا کہ رسول کے نقش پا سے ایک مٹھی لے لی اور میں نے اس میں ڈال دی. یعنی جو بچڑے کی عبادت کے متعلق موسیٰ علیہ السلام سوال کر رہے تھے, تو کہا جاتا ہے جو فرسٹ انٹرپریٹیشن ہے وہ یہ کہ سامری نے کہا کہ میں نے ایک چیز دیکھی, اور کہا جاتا ہے کہ جبریل علیہ السلام آئے تھے گھوڑے پر سوار ہو کر موسیٰ علیہ السلام کے پاس وحی لے کر آئے ہوں گے. باقی لوگ کو تو دکھائی نہیں دیے کیونکہ سامری مطلب عبادت و ریاضت کرتا تھا اور ایک راہب کی طرح تھا, تو اسے نظر آ گئے تھے. تو سامری نے ان کے جبریل علیہ السلام کے گھوڑے کے پیر کے نیچے کی مٹی اٹھا لی تھی ایک مٹھی, اور جو بچڑا بنایا تھا زیورات کا اس میں وہ مٹی بھی ڈال دی تھی. اس بابرکت مٹی کی وجہ سے وہ مطلب اس میں آواز بھی آ گئی تھی بچڑے میں, ٹھیک ہے. یہ فرسٹ انٹرپریٹیشن ہے جو لیسٹ ریلائبل ہے میرے نزدیک, کیونکہ دیکھیے وہ جبریل علیہ السلام کے آنے کا ذکر بہت بار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بھی ہے, اور کبھی انسانی شکل میں بھی وہ آئے تھے اللہ کے رسول کے پاس, لیکن گھوڑے پہ سوار ہو کے آئے ایسا کوئی حدیث میں نہیں ملتا ہے. اور گھوڑے کی رفتار اور برق کی رفتار میں کتنا ڈفرینس ہے. جبریل علیہ السلام فرشتے ہیں اور وہ نور سے پیدا کیے گئے ہیں, اور فرشتے تو اسپیڈ آف لائٹ سے سفر کرتے ہیں. اسپیڈ آف لائٹ کیا ہے؟ 3 لاکھ کلومیٹر پر سیکنڈ. اتنی اسپیڈ سے جو خود سفر کرتا ہے اس کو گھوڑے پہ سوار ہو کے کیسے سفر کرنے کا کیا مطلب ہے؟ اور نہ ہی یہ لاجیکل ہے, اور نہ ہی ایسی کوئی مطلب تفصیل ملتی ہے کہ جبریل السلام کبھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس گھوڑے پہ سوار ہو کر آئے تھے, ٹھیک ہے. تو یہ لیسٹ ریلائبل اس لیے کہہ رہے ہیں. سیکنڈ انٹرپریٹیشن ہے کہ یہی بات بنائی اس نے سامری نے, لیکن یہ بالکل فیک تھی. اس نے فٹافٹ جھوٹ گڑ کے تیار کر دیا کیونکہ وہ سامری تھا. کہنے کا مطلب اسے باتیں بنانا بہت اچھا آتا تھا, ہاں. تو اس نے ایک جھوٹ فٹافٹ گڑھ کر موسیٰ علیہ السلام کو پیش کر دیا. میں نے ایسا دیکھا تو ویسا دیکھا, تو مٹھی اٹھائی اور ڈال دی تو یہ ہو گیا, میرے نفس نے مجھے یہ صلاح دی. ساتھ ہی من اثر رسول جو کہا گیا ہے کہ رسول کے نقش پا سے یعنی فٹ سٹیپس جو تھے ان سے مٹی ایک مٹھی اٹھائی, مٹی ورڈ ہے ہی نہیں یہاں پر, مٹھی اٹھائی. تو اگر وہ یہ کہنا چاہ رہا ہے اثر رسول, اور موسیٰ علیہ السلام کو رسول کہہ رہا ہے کیونکہ اثر رسول ہی وہ اس کا وہ مانا گیا ہے کہ رسول یعنی جبریل علیہ السلام, کیونکہ جبریل السلام بھی رسول ہے نا, رسول ملک ہے وہ. تو وہ جبریل علیہ السلام کی بجائے اگر موسیٰ علیہ السلام کو کہہ رہا ہے سامری, تو یہ ایک ذہنی رشوت ہے جو موسیٰ علیہ السلام کو وہ دے رہا تھا. میں نے تو آپ تو اتنے پاک ہیں, آپ تو اتنے پیور ہیں, میں نے آپ کے قدموں کے نیچے کی ایک مٹھی اٹھائی اور ڈال دی تو اس کی برکت سے اس میں آواز آ گئی وغیرہ وغیرہ, ٹھیک ہے. تو یہ بھی مطلب ہے. لیکن سیکنڈ انٹرپریٹیشن کیا بنا کہ یہ بالکل فیک بات تھی, جھوٹ بات تھی, بکواس تھی,
کیونکہ اگلی آیت جو آئے گی تو وہ ایسے موسیٰ علیہ السلام ایسے منہ پہ ڈال دیں گے اس کی بات کہ اس کی بات کا کوئی ریسپانس ہی نہیں دیں گے نا. تو یہ بالکل فیک بکواس جھوٹ گڑ کے رکھ دیا تھا اس نے. یہ سیکنڈ انٹرپریٹیشن ہے. اور تھرڈ انٹرپریٹیشن اس کا یہ ہے جو میرے نزدیک موسٹ ریلائبل ہے, اور میرے نزدیک ہم کہہ رہے ہیں تو میری کوئی پوزیشن نہیں ہے اسلام میں. آئی ایم زیرو ان اسلام, آئی ایم جسٹ اے اسٹوڈنٹ آف اسلام اینڈ قرآن. لیکن ایک مطلب عقلی بنیاد پر بھی انسان فیصلے کرتا ہے نا, تو اللہ پاک نے تھوڑی سی عقل دی ہے, بس اس بنیاد پر ہم کہہ رہے ہیں. ٹھیک ہے. تھرڈ انٹرپریٹیشن کیا ہے؟ دیکھیے سامری کہتا ہے میں نے دیکھی تھی ایک چیز جو انہوں نے نہیں دیکھی. اس کی عربی ٹیکسٹ میں جائیے, قال بصرت, میں نے دیکھی. بصارت کس کو کہتے ہیں؟ آنکھ کو. ٹھیک ہے, آنکھ کی سے دیکھنے کو. اور بصیرت کس کو کہتے ہیں؟ ویژن کو, جو دل کی آنکھوں سے دیکھا جاتا ہے, جو دور کی دیکھا جاتا ہے, جو دور اندیشی ہوتی ہے, اسے بصیرت کہتے ہیں. ٹھیک ہے. تو سامری نے کہاں سے بگن کیا کہ میرے پاس وہ بصیرت تھی, وہ ویژن تھا جو ان کے پاس نہیں تھا. میں وہ دیکھ رہا تھا جو یہ نہیں دیکھ رہا تھا, کہ یہ سبھی نہیں دیکھ رہے تھے. مطلب وہ یہ کہہ رہا تھا کہ 40 دن کے لیے موسیٰ علیہ السلام گئے ہیں, اور 40 دن میں تو میں ان کی قوم کی ایسی کی تیسی کر دوں گا. کیونکہ آپ کو بتایا تھا کہ اس کو موسیٰ علیہ السلام سے گرج تو تھا ہی نا. تو موسیٰ علیہ السلام کی جو توحید کی جو دعوت تھی جو انہوں نے قوم کو دی تھی, تو وہ سوچ رہا تھا 40 days is enough for me. ہم تو مطلب 40 دن میں ان کے لیڈرشپ بھی میں گین کر لوں گا, اور اب ایسی کہانی سنا کر اور ایسے بہکاؤں گا, ایسے شرک میں لوگوں کو مبتلا کروں گا کہ 40 دن میں تو پوری کایا پلٹ ہو جائے گی. مطلب 40 days تو بہت انف ہے میرے لیے. تو یہ کہہ رہا تھا, یعنی یہ اقبال جرم ہے. It is straightforwardly a confession of his sin, a confession of his crime. وہ قبول کر رہا تھا, اقبال جرم کر رہا تھا. میں نے وہ دیکھا جو انہوں نے نہیں دیکھا. میں سمجھ گیا کہ میں 40 دن میں آپ کی قوم کی ایسی کی تیسی کر دوں گا, اور ان کو ایسی کہانیاں سنا کے ان کے دماغ کو خپتی بنا دوں گا کہ یہ اللہ کے ساتھ شرک کرنے لگیں گے. ٹھیک ہے. تو بس صورتوں کا یہ مطلب ہوا. انہوں نے نہیں دیکھا, یعنی عوام تو اتنے انٹیلیجنٹ نہیں ہوتی کہ وہ دیکھ لے کہ مطلب 40 دن میں کیا کچھ ہو سکتا ہے, اور جس کے پاس زبان چلانے کا جادو ہو وہ کیا کچھ کر سکتا ہے. آگے کہا جو فقبضت قبضہ, میں نے لی ایک مٹھی. یہ نہیں ہے ورڈ, مٹی کی مٹھی. ٹھیک ہے, ایک مٹھی. اور آپ کو پتا ہے مٹھی کئی بار محاورتاً بھی استعمال کیا جاتا ہے. یہ سنو, ہم کہیں کہ پوری امت کے لوگ سب کے سب دعوت کے کام سے غفلت میں ہیں سوائے مٹھی بھر لوگوں کے. تو کیا مطلب ہوگا؟ ایک مٹھی کیا مطلب؟ بہت تھوڑے سے لوگ, کیا مطلب ہوگا نا. تو مٹھی ہم لوگ بہت بار مطلب کوانٹیٹیو بھی لیتے ہیں کہ بہت کم کو بتانا ہوتا ہے, تو محاورے میں کہتے ہیں جب مٹھی بھر لوگ تھے, مٹھی بھر. ٹھیک ہے. تو یہ کہہ رہا ہے سامری تھرڈ انٹرپریٹیشن کے اکارڈنگ کہ میں نے ایک مٹھی لی اثر رسول, رسول کے نقش پا سے. اثر رسول جس کو رسول کے نشان, قدم کے نشان جس کو ٹرانسلیٹ کیا جاتا ہے, اس میں اثر رسول ورڈ ہے. اثر رسول کا یہ بھی مطلب ہو سکتا ہے کہ رسول کی تربیت میں سے, رسول کے سکھائے ہوئے چیزوں میں سے. کیونکہ اثر ورڈ اس طرح سے یوز ہوتا ہے نا, کہتے ہیں نا ارے وہ بڑے مؤثر ہیں, ان کا بڑا اثر ہے ان پر, اردو میں یوز کرتے ہیں نا. کیا مطلب ہوتا ہے؟ مطلب ان کی تربیت ان کے اندر بہت گہری اتری ہوئی ہے نا. تو اثر ورڈ ایکچولی اس لیے بھی استعمال ہوتا ہے کہ کسی کو کہا جائے کہ مطلب ان کا بہت تربیت پہ ہے ان کی. تو اثر رسول یعنی جب کسی کو کہتے ہیں اس کے نقش قدم پر ہے تو اس کی تربیت پر ہے, یہی تو مطلب ہوتا ہے نا. تو اثر رسول, رسول کی تربیت میں سے. تو کہہ رہے میں نے ایک ہی مٹھی تو لی تھی, میں نے رسول کی تربیت میں سے بس تھوڑا ہی سا تو لیا تھا, وہ بھی پھینک دیا. یعنی جب یہ اس نے بچڑے والا پلان بنایا, تھوڑی سا تو موسیٰ علیہ السلام سے اس نے لیا تھا اور وہ بھی پھینک دیا.
وہ بھی ڈال دیا, وہ بھی ختم کر دیا, توحید سے پورا ہی شرک پہ آمادہ کر دیا اس کے نفس نے اس کو. فنبذتھا, تو اس کو بھی پھینک دیا, یعنی جو تھوڑی بہت سی تعلیم و تربیت میں نے آپ سے لی تھی وہ بھی ڈال دیا, پھینک دیا, اس سے بھی بری ہو گیا. اور میرے نفس نے, اسی طرح میرے نفس نے مجھ کو یہ راستہ بتایا. یہ بہت کلیئر کنفیشن ہے اپنے کرائم کا سامری کی طرف سے, وہ اقبال جرم کر رہا ہے. یہ تھرڈ انٹرپریٹیشن ہے. اب آپ کو کون سے زیادہ ریلائبل لگتا ہے آپ کے اوپر چھوڑتا ہے, ٹھیک ہے. آیت نمبر 97. قال فاذهب فإن لك في الحياة أن تقول لا مساس. موسیٰ علیہ السلام نے کہا دفع ہو جاؤ, اب تمہارے لیے زندگی میں بس یہی سزا ہے کہ تم کہتے رہو مجھے کوئی نہ چھوئے, مجھے کوئی نہ چھوئے. وَإِنَّ لَكَ مَوْعِدًا لَن تُخْلَفَهُ, اور تمہارے لیے ایک وعدہ ہے جس کی ہرگز خلاف ورزی نہیں کی جائے گی. تو جب اس نے کنفیشن کر لیا موسیٰ علیہ السلام کے سامنے, اپنا جرم کو قبول کر لیا, تو موسیٰ علیہ السلام نے اسے سزا کیا سنائی کہ اب تم دفع ہو جاؤ یہاں سے, اور تمہارے لیے سزا یہ مقرر کی جاتی ہے کہ تم زندگی بھر کہتے رہو لا مساس, لا مساس, ڈونٹ ٹچ می, ڈونٹ ٹچ می. اس کا ایک انٹرپریٹیشن تو یہ ہے کہ سامری کو مطلب ایسی بیماری ہو گئی تھی جس سے اگر کوئی اسے چھو لیتا تو اس کو بھی تیز بخار ہو جاتا جو چھو رہا ہے, اور سامری کا بخار مزید بڑھ جاتا. اور یہ بھی کہا جاتا ہے اسے لیپریسی ہو گئی تھی, کوڑ ہو گیا تھا, اور کوڑ ہونے کے بعد جانتے ہیں کہ لوگ انٹچیبل تو سمجھ لیتے ہیں, پھر ٹچ کہاں کرتے ہیں, کیونکہ مطلب بہت زیادہ کنٹیجیس ہوتا ہے لیپریسی نا, کوڑ کتنی تیزی سے انفیکشن سے پھیلتا ہے, تو بھی ٹچ نہیں کیا جاتا ہے جو کوڑی ہوتا ہے. تو ایک تو یہ کہا جاتا ہے کہ وہ لیپر ہو گیا تھا اور اسے ٹچ نہیں کیا جانا تھا, تو اس وجہ سے لامساس وہ کہتا تھا, یا تو پھر بخار تیز ہو جاتا تھا. لیکن ایک اور انٹرپریٹیشن یہ ہے, وہ یہ کہ ایکچولی یہ کمپلیٹ سوشل بائیکاٹ کی سزا تھی, جو کہ ایکچولی بہت بہت بڑی اور بہت سخت سزا ہوتی ہے. یہاں لامساس جو کہا گیا ڈونٹ ٹچ می, اس سے ضروری نہیں فزیکل ٹچ مراد لیا جائے, کیونکہ مطلب میرے قریب نہ آنا, مجھے نہ چھونا صرف فزیکل ٹچ ہونے کے لیے نہیں بولا جاتا ہے, مطلب اس لیے بھی بولا جاتا ہے نا کہ اسٹے اوے نا, کیپ ایٹ دی سیف ڈسٹینس, دور رہو, دور رہو, چھونا ہی نہیں, مجھ سے دور رہو, مجھ سے کوئی لین دین مت کرو, میرے ساتھ کوئی معاملہ نہیں کرو. تو یہ کمپلیٹ سوشل بائیکاٹ تھا کہ کوئی سامری سے نہیں بولے گا, سامری کسی سے نہیں بولے گا, کوئی سامری سے کسی قسم کا لین دین نہیں کرے گا, نہ لے گا کوئی نہ دے گا. اور سزا کس کو سنائی جا رہی, سامری کو. تو آرڈر اسی پر ہے کہ بات یہاں تک نہیں ہے کہ کوئی آئے اور بولنے لگے, اور کوئی آئے اور کچھ لے گئے تو سامری کہتے میں نے نہیں بولا تھا, میں نے بگن میں کیا تھا, سامنے والے نے کیا تھا, تو بچ جاتا نا ایوری ٹائم. تو کہا جا رہا ہے نہیں, تمہاری سزا یہ ہے کہ کوئی تم سے کوئی رابطہ کرنا چاہے تو تمہیں منع کرنا ہوگا کہ نہیں میرے قریب مت آؤ, مجھ سے لین دین مت کرو, مجھ سے بات مت کرو. تم نے منع نہیں کیا ہوگا تو تم ہی مجرم ہوگے, سزا بڑھ کر تم کو ملے گی. یعنی ایک انسان کو خود ہی کہنا تھا کہ مجھ سے لین دین مت کرو. اور یہ جو سوشل بائیکاٹ ہوتا ہے وہ بہت زیادہ سخت پنشمنٹ ہوتا ہے, اگر آپ لوگ کو امیجن کر سکیں. دیکھیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور مسلمانوں کو شیب ابی طالب میں جو رکھا گیا تھا وہ کیا تھا, سوشل بائیکاٹ تھا, اکانومک بائیکاٹ تھا. تو سوشل اکانومک بائیکاٹ ہونے کے بعد انسان کے پاس نہ کھانے کا ہے, نہ پینے کا, نہ لین دین, نہ شادی بیاہ, کچھ بھی نہیں. تو بہت مشکل ہو جاتی ہے زندگی. تو کسی کو بھی اگر سوسائٹی میں رہ کے, اور سورۃ توبہ میں بھی جو 3 صحابہ سے جو ایک جرم ہو گیا تھا, آپ کو پتہ ہی ہوگا, نہیں پتہ ہے تو پڑھ لیجیے گا توبہ. 3 لوگوں کو ان میں سے کیا سزا دی گئی تھی, کوئی ان سے بات نہیں کرے گا, ان کی بیویاں تک ان سے بات نہیں کریں گی. تو یہ بہت سخت سزا ہوتی ہے ایکچولی. تو سامری نے چونکہ مطلب ایک رسول کی قوم کو
شرک میں ڈال دیا تھا تو اس کو اتنی سخت سزا دی گئی کہ تمہیں خود کہنا ہوگا کہ ڈونٹ ہیو اینی افیئر ود می، ڈونٹ ٹاک ٹو می، تمہیں خود کہنا ہوگا. تو لامساس نے میرے قریب مت آؤ، مجھ سے بات مت کرو، مجھ سے لین دین مت کرو، کچھ بھی نہیں، دور رہو. کیونکہ اگر بولے گا تو سامنے والا مجرم نہیں ہوگا، سامنے مجرم ہوگا کہ تم نے کیوں بولا اس سے، وہ بول رہا تھا تم نے کیوں بولا، ہاں تو مجرم وہ ہوتا. تو اس کے آگے ایک اور سزا سنائی گئی، وَإِنَّ لَكَ مَوْعِدًا لَن تُخْلَفَهُ، اور تمہارے لیے ایک وعدہ ہے جس کی خلاف ورزی نہیں کی جائے گی. اور یہ کون سے وعدے کی بات ہو رہی ہے؟ کوئی سمجھ پا رہا ہے؟ کون سے وعدے کی؟ یہیں پہ آئیے واپس. ہاں کون سے وعدے کی بات ہو رہی ہے؟ آخرت میں جو جہنم کی سزا دی جائے گی وہ تو بالکل ہٹے گی نہیں. یہ تو وعدہ دنیا کا ہے کہ جو جرم اس نے کیا ہے اس کی سزا یہ ہے کہ بالکل انٹچیبل جیسے ہو جاؤ، مطلب دور ہی رہو لوگوں سے. اور آخرت میں جو تمہیں سزا جہنم کی ملے گی اس کا وعدہ تو پورا ہو کر رہنا ہے. آگے فرمایا موسیٰ علیہ السلام نے وَانظُرْ إِلَىٰ إِلَٰهِكَ الَّذِي ظَلْتَ عَلَيْهِ عَاكِفًا، اور دیکھو اپنے اس معبود کو جس کا تم اعتکاف کر رہے ہو. لَنُحَرِّقَنَّهُ ثُمَّ لَنَنسِفَنَّهُ فِي الْيَمِّ نَسْفًا، اور ہم اسے جلا کر راکھ کر دیں گے، پھر اس کو سمندر میں بکھیر دیں گے. موسیٰ علیہ السلام نے کیا کیا کہ یہ بچڑے کو معبود بنا ہوا تھا، دیکھو اس کا کیا انجام کرتا ہوں میں. کہا انہوں نے ہم اس کو جلا کر راکھ کر دیں گے، اور اس کی جو راکھ ہوگی جس کو اپنا معبود کہہ رہو معاذ اللہ، اس معبود جو سمندر میں بکھیر دیں گے، اس کی مطلب ایک ریشہ بھی کوئی کلیکٹ نہیں کر پائے گا واپس. ہاں تو یہ اس بچڑے کے ساتھ کیا گیا تھا اور دکھا دیا گیا کہ دیکھو وہ اپنے آپ کو بچا بھی نہیں سکے گا. اور اس نے اپنے آپ کو نہیں بچا پایا وہ بچڑا، کیونکہ بچڑا معبود نہیں ہے. معبود کون ہے؟ آیت نمبر 98 انما الہکم اللہ الذی لا الہ الا ہو، حقیقت میں تمہارا معبود تو صرف اللہ ہے جس کے سوا کوئی معبود نہیں ہے. وسع کل شیء علما، اسے ہر چیز کا علم حاصل ہے، بے شک و شبہ. اب یہاں پہ واضح کر دیا گیا کہ تمہارا معبود وہ بچڑا نہیں ہے، تمہارا معبود اللہ تعالیٰ ہے، اور اس کے علاوہ کوئی الہ نہیں ہے، کوئی معبود نہیں ہے. الہ مطلب کیا ہوتا ہے؟ معبود جس کی عبادت کی جائے. خالی الہ کا مطلب اتنا سا نہیں ہوتا کہ جس کو رکوع سجود کیا جائے، ہاں جس کی عبادت کی جائے، بلکہ الہ کا مطلب ہوتا ہے کہ جس کو آپ اپنا سب کچھ سمجھیں، اپنا خالق، اپنا مالک، اپنا کارساز، اپنا قانون ساز، اور اپنے مستقبل کا مالک، ہر چیز جو آپ کا سب کچھ ہو کے ہے، وہ مطلب ہوتا ہے الہ کا. اور الہ کا مطلب ایک اور ہوتا ہے کہ کوئی ایسی ذات جہاں پر انسان حیران ہو جائے، مطلب جس کی عظمت اور بلندی میں کو سمجھنے میں عقل حیران ہو جائے، شد رہ جائے، پھر وہ الہ ہے. تو اللہ تعالیٰ کی عظمت اور بلندی ہمارے دماغ میں سما نہیں سکتی، ہم اسے سمجھ نہیں سکتے. اور اللہ تعالیٰ ہی ہمارا معبود، یعنی معبود حقیقی ہے اس معنی میں وہ ہمارا کارساز بھی ہے، وہ ہمارا قانون ساز بھی ہے، اس کا قانون چلے گا، اس کا قانون ہمارے زندگی اور ہماری سوسائٹی میں چلے گا، نہ کہ کسی اور کا. تب جا کے الہ ہونے کا ہم مطلب حق ادا کرتے ہیں. اگر all round ہمارا center of attraction اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہے, then only we are worshipping Allah سبحانہ و تعالیٰ alone. Is it clear now? کہا وسیع کل شیء علما, ہر چیز کا اس کو علم حاصل ہے, کیونکہ الہ ہونے کے لیے ضروری ہے کہ اس کو ہر چیز کا علم ہو, کہ اور اس کے لیے ناممکن کوئی بھی چیز دو. اور ناممکن کون سی چیز ہوتی ہے؟ ناممکن وہ چیز ہوتی ہے جس کا انسان کو علم نہیں ہوتا. I'm giving you one example. مان لیجیے ابھی سے 500 سال پہلے آپ سے کوئی کہے, اگر آپ بھی 500 سال پہلے ہوتے, کوئی کہتا کہ امریکہ میں بیٹھا ہوا ایک شخص انڈیا میں بیٹھے ہوئے ایک شخص سے سامنے بیٹھ کر باتیں کر رہا ہے,
تو سامنے والا کیا کہتا؟ اٹس امپاسبل، یو آر کریزی، تم کو مینٹل ہاسپٹل جانا چاہیے. کیوں؟ کیونکہ اٹس امپاسبل، یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ امریکہ میں بیٹھ کے انڈیا میں بیٹھے ہیں دونوں اور سامنے بیٹھے اور باتیں کر رہے ہیں. یہ ہو ہی نہیں سکتا، ناممکن ہے. یہی تو کہتا 500 سال پہلے کوئی اور کہتا ہوگا، اگر کوئی کہہ دیتا ہوگا کہ ایسا ہو جائے گا، ہاں پاگل ہی تو کہتا ہوگا. لیکن وہ کیوں ناممکن کیوں کہہ رہا ہے؟ وہ اس لیے ناممکن کہہ رہا ہے نا کیونکہ اس کے علم میں نہیں ہے کہ 20th سینچری کے اینڈ میں 21st سینچری کے اسٹارٹ ہونے میں وہ دن آ جائے گا کہ امریکہ اور انڈیا میں ویڈیو کانفرنسنگ ہوگی اور سامنے بیٹھ کر بات کریں گے، لوگ دیکھیں گے بھی سنیں گے بھی. ہو رہا ہے کہ نہیں؟ آپ کے گھروں میں روز ہوتا ہے نا. آپ لوگ کے جتنے لوگ کے فیملی ممبرس فورن میں رہتے ہیں وہ ڈیلی ویڈیو کال کرتے ہیں، ڈیلی، اور پورا گھر دکھاتے ہیں، پورا گھر دیکھتے ہیں. ہوتا ہے کہ نہیں؟ 7 سمندر پار بیٹھ کے بات ہو رہی ہے. تو کس کو ناممکن کس کو کہا؟ جو چیز علم میں نہیں ہے. اور ممکن سب چیز کس کے لیے ہے؟ صرف اس کے لیے جس کے علم میں سب کچھ ہے. کلیئر؟ تو اگر کوئی الہ ہے تو اس کے لیے ضروری ہے کہ اس کے لیے کچھ ناممکن نہ ہو، اور ناممکن تبھی نہیں ہو سکتا کسی کے لیے جبکہ اس کے علم میں سب کچھ ہو. کہا گیا وسع کل شیء علما، اور اس کے علم میں سب کچھ ہے بے شک و شبہ. آج یہیں پر رکیں گے، لیکن وہ سیرت سے 2-3 منٹ دے دیجیے پلیز شائستہ میم. ایک ڈاکٹر اسرار صاحب کا ایک وہ بتانا چاہتے ہیں اوپینین، ٹھیک ہے؟ بس ایک چھوٹی سی بات. ڈاکٹر اسرار صاحب اپنی اسٹڈی کی بنیاد پر یہ کہتے ہیں کہ مطلب ان کو لگتا ہے کہ یہ جو انڈین کلچر ہے یہ اسرائیلی کلچر سے بہت مشابہت رکھتا ہے جو یہاں بیان ہوا ہے. تو یہ جو انڈینز ہیں، آرینس جو یہاں پر آئے تھے، یہ اسرائیلی ہی ہے، کیونکہ تاریخ میں ملتا ہے کہ 3500 سال پہلے یعنی 1400 سال قبل مسیح آرینس جو ہے انڈیا آئے تھے. اور اسی ٹائم بنی اسرائیل کا خروج ہوا تھا وہاں سے، مصر سے، ٹھیک ہے؟ تو بنی اسرائیل کا جب مصر سے خروج ہوا تھا تو ایک مطلب ٹرائب کے متعلق کہا جاتا ہے the lost tribes of the house of Israel، گمشدہ قبائل بنی اسرائیل کے. وہ کہا جاتا ہے کچھ قبائل نا صحرا میں گم ہو گئے، وہی جو صحرا کا سفر تھا. تو ان کے ہسٹری میں مانا جاتا ہے کہ مطلب there were some lost tribes of house of Israel، کچھ قبیلے ایسے تھے جو صحرا میں گم ہو گئے. تو ڈاکٹر اسرار صاحب کا اندازہ ہے، یہ ان کا اندازہ ہے، اللہ تعالیٰ ان کو جنت الفردوس میں جگہ دے. اندازہ ان کا یہ ہے کہ وہ جو لاسٹ ٹرائبز آف اسرائیل تھے وہ ایکچولی آرینس کے ساتھ مل کر انڈیا آ گئے اور انہی میں گھل مل گئے، کیونکہ آرینس کا کلچر اور یہ بنی اسرائیل کا یہ والا کلچر بہت مماثلت رکھتا ہے. دیکھیے کون کون سی چیزیں. اور یہ جو قبائل تھے وہ نوح علیہ السلام کی بیٹے حام سے تھے. یہ آرینس حام سے، آپ کو پتا ہوگا، سام سے سامی مذہب کے لوگ، مطلب یہ پروفیٹک ریلیجن والے، اور حام سے آرینس ہے. تو یہ جو آرینس یہاں آئے تھے انڈیا میں ایک دم وہی ٹائم تھا بنی اسرائیل کا وہاں سے وہاں جانے کا. تو دیکھیے دونوں کے کلچر میں کیا کیا مشابہت ہے. دیکھیے بچڑے کی عبادت کی انہوں نے، اور ہندوستان میں گائے کو ماتا کہتے ہیں، ٹھیک ہے؟ یہاں گائے کا بڑی تقدیس ہے. اس کے علاوہ یہ اپنے مردے کو جلا کے وہ گنگا اور پانی میں بہا دیتے ہیں. تو یہاں پر موسیٰ علیہ السلام نے وہ بچڑے کو جلا کر سمندر میں بہا دیا تھا، ٹھیک ہے؟ اس کے علاوہ مطلب ان کے یہاں ہندو کلچر میں برہمن کے یہاں جو بھگوا کلر ہے، زرد رنگ، وہ بہت پسندیدہ مانا جاتا ہے. اور یہ دیکھیے جو گائے کے لیے جو مطلب جو ذبح کی گئی تھی، جو بقرہ میں جس کا ذکر ہے، وہ زرد رنگ کی گائے تھی، ٹھیک ہے؟ اس کے علاوہ سامری کو انٹچیبل بتایا گیا، لامساس تم کہو گے. تو یہاں انٹچیبلٹی کا بھی تصور ہے. اور ایک فرقہ ان کا ایسا ہے، آپ جانتے ہیں شودر، جو انٹچیبل کہلاتے ہیں، ٹھیک ہے؟ اچھوت ہوتے ہیں. اور کہتے ہیں کہ قرآن واضح کرتا ہے کہ بنی اسرائیل کے اوپر پہاڑ کو کھڑا کر دیا گیا تھا، اور یہاں پر پایا جاتا ہے عقیدہ کہ ہنومان جی پہاڑ اٹھا کے لے آئے تھے.
تو یہ بہت سارے کلچر میں مماثلت ہونے کی وجہ سے ڈاکٹر اسرار صاحب کا اندازہ ہے کہ وہ جو لاسٹ ٹرائبز آف اسرائیل تھے دے ور نتھنگ بٹ آرینز، جو آرینز کے ساتھ یا تو مل گئے یا تو آرین نے ان کے کلچر کو اپنا لیا، وہ آپس میں گڈمٹ ہو گئے. اور قرآن حکیم صحف ابراہیم و موسیٰ کا ذکر کرتا ہے سورۃ العلق میں. صحف موسیٰ تو ہم جانتے ہیں 5 books آف اولڈ ٹیسٹمنٹس آف دا بائبل، لیکن صحف ابراہیم کا ذکر کہیں مل ہی نہیں پاتا کہاں پر ہے. تو یہ جو یہاں اپنشد ہیں، اپنشد میں بہت زیادہ توحید کا بیان ہے، اچھا خاصا توحیدی بیان ہے. تو ڈاکٹر اسرار صاحب کا اندازہ ہے کہ یہ اپنشد یا تو صحف ابراہیم کی بگڑی ہوئی شکلیں ہیں یا صحف ابراہیم سے ٹیچنگ لے کر اپنشد میں ڈالی گئی ہے، تبھی تو اس میں اتنا اللہ کے ایک ہونے کا بہت زیادہ تصور ہے، یعنی توحید کا. تو بس یہ ہم کو بتانا تھا. جزاکم اللہ خیرہ. آج کے لیے اتنا ہی. آئندہ پھر اللہ تعالیٰ ہم سب کو قرآن مجید پڑھنے، سمجھنے، غور و فکر کرنے اور دوسروں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ قرآن مجید کو ہمارا حفظ جاں بنا دے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.